अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर शाहिद जमील और आज हम एक नए मौजू के साथ जिसका उन्वान है गैस्ट्रोएंटाइटिस। गैस्ट्रोएंटाइटिस भी एक इम्पॉर्टेंट मौजू है। उसकी वजह ये है कि एक तो हमारे मुल्कों में जो है वो पानी और खाना सही तरीके से मिलता नहीं है। वो हिफ़्ज़ान सेहत के वो असूल नहीं होते जो कि एक डेवलप कंट्रीज़ में होते हैं, जिसकी वजह से ये बीमारियां पैदा होती हैं। अब गैस्ट्रोएंटाइटिस क्या है? गैस्ट्रोएंटाइटिस जिसको हम स्टमक फ्लू भी कहते हैं, ये एक बीमारी है आंतों की, जिसकी वजह से या तो वायरल है या कोई बैक्टीरियल कॉज हो सकती है। ये किसी इन्फेक्टेड पर्सन से या फिर मुतअद्दिद सेहत खाने से या पानी से भी हो सकता है। ये बीमारी वायरल होने की वजह से सिर्फ एहतियात बरतने से भी ठीक हो सकती है, लेकिन उम्र रसीदा ख़ास तौर पे और नौमौलूद और छोटे बच्चों में या जिनको इम्यूनिटी की कमी होती है, ये बीमारी ख़तरनाक भी हो सकती है। इसकी क्या वजूहत होती हैं? मैंने आपको जैसे कहा कि ये वायरल भी हो सकती है, नॉन वायरल जिसको हम कहते हैं, या ये बैक्टीरियल कॉज भी हो सकती है। लेकिन आज हम जो मौजू पे जो डिस्कस कर रहे हैं वो वायरल गैस्ट्रोएंटाइटिस की बात कर रहे हैं। इसकी वजह सबसे ज़्यादा मुतअद्दिद सेहत खाने या पीने की वजह से होती है। ज़्यादातर एक वायरस जिसका नाम है रोटा वायरस है, जो कि कॉमन वायरस की तरह कॉमन वायरस रहेगा, जैसे कि फ्लू का जो वायरस है, इसी तरीके से ये भी एक रोटा वायरस है जो कि आंतों को नुकसान पहुंचाता है, जिससे गैस्ट्रोएंटाइटिस होता है। ख़ास तौर पर ये बच्चों में ज़्यादा असर हो करती है। इसके क्या सिम्टम आएंगे? इसकी जो अलामत हैं, इसको एक तो ये कि स्टमक फ्लू भी कहते हैं, जिसे मैंने पहले कहा था। इसमें इन्फ्लुएंजा वायरस की तरह अलामत होती है। इन्फ्लुएंजा में नाक, गला और फेफड़ों पर इसी तरह पे हमला होता है। इसी तरह गैस्ट्रोएंटाइटिस में जो रोटा वायरस की वजह से होती है, आंतों पर ज़्यादा हमला करती है, जिसकी वजह से वाइटरी डायरिया होता है। आमतौर पर खून शामिल नहीं होता। अगर खून आए तो इसका मतलब ये है कि कोई दूसरा इन्फेक्शन भी इसमें शामिल है। इसके साथ मतली होती है कि फिर उल्टी आती है, पेट में दर्द होता है, कभी कभार पट्ठों में और सर में भी दर्द होता है, और कभी कभार बुखार भी आ जाता है। वायरल इन्फेक्शन लगने के बाद आमतौर पर गैस्ट्रोएंटाइटिस 1 से 3 दिन में ज़ाहिर होना शुरू हो जाता है, और ये अलामत 1 और 2 दिन तक जारी रहती है, लेकिन कभी कभार ये 14 दिन से भी ज़्यादा रह सकती हैं। अब कब डॉक्टर को दिखाना चाहिए? कि ज़रूरी नहीं है कि हर गैस्ट्रोएंटाइटिस वाले को आपको फ़ौरन जो है वो डॉक्टर को दिखाएं। अब जैसे अगर सपोज कर लें कि माइल्ड टाइप के केसेस हैं, उसको तो आप घर पे भी ट्रीट कर सकते हैं। अब लेकिन वो मरीज़ जो ज़्यादा जिनकी हालत नहीं सुधर रही हो, या जिनको ज़्यादा मुसलसल उल्टियाँ आ रही हों, तो उनको क्या कहते हैं, ज़ाहिर है कि फिर उसका ट्रीटमेंट जो है वो घर पे नहीं हो सकता। तो अब हमारा जो सवाल है कि कब डॉक्टर को दिखाना चाहिए। ज़ाहिर है अगर बहुत ज़्यादा डायरिया हो या उल्टियाँ आ रही हों और रुक नहीं रही हों, या फिर उल्टी में ब्लड आने लगे, या बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन हो, जिसकी अलामत बहुत ज़्यादा प्यास का लगना, मुंह का खुश्क होना, बहुत ज़्यादा यानी जो पेशाब है या ना पेशाब ना आना, या बहुत ज़्यादा पेशाब पीला होना, तो एक देखने के लिए कि ये भी पता चल जाता है कि कितनी डिहाइड्रेशन है। नॉर्मली जो होता है पेशाब जो है वो लाइट येलो कलर का होता है। अगर बहुत ज़्यादा डार्क हो तो इसका मतलब है डिहाइड्रेशन है। फिर बहुत ज़्यादा कमज़ोरी भी हो सकती है कि फिर चक्कर भी आ सकते हैं, या फिर डायरिया में खून भी आने लगता है। बहुत सर में दर्द भी रह सकता है, या फिर ये बुखार जो है वो 104 डिग्री तक भी हो सकता है। ज़ाहिर है कि जब ये सब अलामत हो तो फ़ौरन ईआर में रुजू करने चाहिए। इस तरीके से ख़ास तौर पे नौमौलूद बच्चे, जिनको हम इन्फेंट कहते हैं, या छोटे बच्चों को अगर बुखार हो 102 डिग्री फ़ारेनहाइट तक, या फिर बच्चे इरिटेबल हों, मुसलसल उल्टियाँ कर रहे हों और कुछ ले नहीं सकते मुंह से, तो ज़ाहिर है कि फिर या फिर ये कि हर 6-6 घंटे बाद आप उनका डायपर चेंज कर रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि ये साइन डेफिनेटली इसकी वजह से डिहाइड्रेशन होगी। या फिर और भी दूसरे साइन हैं डिहाइड्रेशन के, जैसे आँखें जो है वो धस रही हों, स्किन जो है उनकी खाल जो है वो ढीली पड़ जाए,
اور پیشنٹ جو ہے یا تو ڈائزی ہو یا بچے جو ہے ڈراؤزی ہو، پیشاب نہ آ رہا ہو اور بچہ ریسپانس نہ کرے، اور تو ظاہر ہے کہ بچے کو فوراً ایمرجنسی میں لے جانا چاہیے، کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ ڈیلے ہو تو پھر بچے کی زندگی کو بھی خطرہ پڑ سکتا ہے گا۔ اب کیسے ڈائگنوز کرتے ہیں؟ اس کا ڈائگنوز کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک تو سب سے پہلے ہم ہسٹری سے پتہ چلتا ہے گا کہ کون سی ہسٹری ہے، کہ پھر یہ معلوم کرتے ہیں کہ کوئی ٹریولنگ ہسٹری تو نہیں ہے گی، پتہ چلے کہ کہیں ایسی جگہ سے آیا ہو سفر کر کے جہاں پہلے وہاں انفیکشن وغیرہ ہو۔ پھر ہسٹری کے بعد پیشنٹ کے ایگزامینیشن کے بعد بھی پتہ چلتا ہے کہ اور اس کی سے بھی ایگزامینیشن سے بھی پتہ چل جاتا ہے کہ اس کو کیا آئے گا۔ پھر اس کے علاوہ بھی اور دوسری چیزیں ہیں، جیسے بلڈ کا ٹیسٹ ہے، اس میں CBC کرانا ہوتا ہے گا، پھر اسٹول انالیسس ہے گا، جس کو سے بھی ڈائگنوز ہو سکتا ہے گا کہ یہ وائرل ہے یا انفیکٹو ہے گا۔ پھر اس کا علاج کیا کرتے ہیں؟ اس کا علاج یہی ہے کہ وائرل بیماری کی وجہ سے میں نے آپ کو پہلے کہا گا، تو اس میں کوئی علاج کی ضرورت نہیں ہوتی، صرف سمٹم کو ٹریٹ کرنا پڑتا ہے گا، اور اس میں نہ کوئی اینٹی بائیوٹک کی ضرورت پڑتی ہے گی، کیونکہ لیکن یہ کہ اگر آپ ڈی ہائیڈریٹڈ ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر آپ کو علاج لینا پڑے گا۔ اگر سب سے پہلے تو آپ الٹیاں آ رہی ہیں یا گیسٹرنٹائٹس میں الٹی اور ڈائریا ہو رہا ہے، تو سب سے پہلے تو آپ اپنے معدے کو کوشش کریں گے کہ آرام ملے۔ کچھ گھنٹے جو ہے وہ سالڈ فوڈ کا استعمال کرنا بند کر دیں گے، اور صاف ستھری آئس کیوب کو جو ہے وہ چوسنے کے لیے دیں گے تاکہ منہ خشک نہ ہو، اور تھوڑا تھوڑا ORS دیں گے اگر الٹی نہ ہو رہی ہو تو۔ اگر الٹی نہ ہو تو اس کے ساتھ اگر چاہیں تو کلیئر سوڈا بھی تھوڑے تھوڑے وقفے کے ساتھ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کہ کھانے میں کلین سوپ دیں گے، کلیئر سوپ دیں گے، پھر اس کے بعد دلیا یا نوڈلس، کیلا، چاول، ابلے ہوئے، دہی وغیرہ دے سکتے ہیں۔ سب سے ضروری ہے ORS کی، کیونکہ آپ ہائیڈریشن اگر ڈی ہائیڈریشن ہو تو اس کو ظاہر ہے کہ اس کو ہائیڈریٹ کرنا پڑے گا، اور اگر آپ ہائیڈریشن کو ڈی ہائیڈریشن نہ کو کنٹرول کر سکے تو ظاہر ہے پھر کمزوری بھی ہوگی، تھکاوٹ بھی ہوگی، اور جسم میں کریمپ بھی پڑ سکتے ہیں۔ تو کھانے میں بھی احتیاط کرنی پڑے گی، فرائی فوڈ اور مسالے دار کھانوں کا احتیاط کرنا پڑے گا، اور آپ کو کمپلیٹ ریسٹ کی ضرورت پڑے گی جب تک کہ یہ آپ کے سمٹم سبسائڈ نہ کر جائیں۔ پھر نارملی تو چھوٹے بچوں کو پانی نہیں دیں گے، کیونکہ وہ اس کا وجہ یہ ہے کہ آپ کو سب سے پہلے تو ان کے الیکٹرائٹ کو ریپلیس کرنا ہوگا۔ بچوں کو ORS یا پیڈیالائٹ دیں گے جو بنا ہوا بھی آتا ہے، الٹی ہو تو 15 سے 20 منٹ کے وقفے کے بعد دوبارہ ORS دیں گے، پیڈیالائٹ لیں گے جو تھوڑا تھوڑا کر کے دے سکتے ہیں۔ بریسٹ فیڈنگ جاری رکھیں گے، اگر بچہ باٹل فیڈ لے رہا ہو تو دودھ کو ڈائلیوٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آہستہ آہستہ اگر افاقہ ہو رہا ہو تو نارمل غذا پر واپس لے کے آئیں گے، اور ساتھ میں کھانے میں دہی، ٹوسٹ، کیلا وغیرہ بھی دے سکتے ہیں۔ پھر اینٹی ڈائریل دوائیں جو ہیں وہ بچوں کو نہیں دیں گے اگر جب تک کہ ڈاکٹر مشورہ نہ دے۔ بڑوں میں یہ ہے کہ اینٹی ڈائریل دوائی آپ دے سکتے ہیں، جس میں ایموڈیم ہے، جس کو ہم لوپیرامائڈ کہتے ہیں، وہ دے سکتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ یہ کہ پیپٹو بسمل کے نام سے دوائی آتی ہے، بسمل پیپٹو بسمل کے نام سے جو دوائی آتی ہے وہ ہم دے سکتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ ساشے آتے ہیں، اسپیکٹر کے ساشے آتے ہیں، وہ ہم دے سکتے ہیں۔ انفلور کے ساشے ہیں، وہ بھی ہم دے سکتے ہیں۔ پھر کیا اس میں کیا کمپلیکیشن ہو سکتی ہے؟ اگر ظاہر ہے کہ سیویئر ڈی ہائیڈریشن ہو جائے تو جسم پانی نمکیات کی وجہ سے الیکٹرائٹس امبیلنس ہو جائیں گے، پوٹیشیم کی کمی کی وجہ سے بھی مشکلات ہو سکتی ہیں، دل کی دھڑکن جو ہے وہ کیا کہتے ہیں بدل سکتی ہے۔ پھر اس کے بعد جسم میں کریمپ پڑ سکتے ہیں۔ اس کے کیا احتیاط کر سکتے ہیں؟ کیا احتیاط ہونی چاہیے؟ بچوں کو ویکسینیشن لگانی چاہیے۔ ویکسین دنیا کے کئی ممالک میں موجود ہیں، امریکہ کے علاوہ پاکستان میں بھی جنوری 2018 سے پاکستان میں وائرل گیسٹرنٹائٹس کی ویکسین موجود ہے۔ ہاتھ اچھی طرح سے دھوئیں، گھر کو صاف ستھرا رکھیں۔ اس کے بعد سبزیوں اور
کو साफ सुथरा करके पकाएं, बच्चों को साफ पानी से खाना साफ पानी दें। इसके अलावा ये कि चिल्ड्रन केयर सेंटर में अगर कोई बच्चे को छोड़ रहा हो तो उसका मायना करना चाहिए कि किस तरीके से रखा जाता है और कितनी सफाई का ख्याल रखा जाता है। इसके अलावा ये है कि टॉवल्स वगैरह सबके अलग होने चाहिए, गिलास सबका अलग अलग होना चाहिए। फिर फ्रेश खाना पकाएं, घर को एक अच्छी तरह डिसइंफेक्ट करके रखें। अब मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि घर में अगर ORS ना हो तो क्या करना चाहिए। तो घर में अगर ORS ना हो तो 1 लीटर साफ पानी को बॉईल करके ठंडा करके इसमें 6 चमचे चाय के शक्कर के और आधे चाय का चम्मच नमक का मिलाकर ORS बनाया जा सकता है। इसमें अगर चाहें तो टेस्ट को चेंज करने के लिए आप इसमें लेमन का भी इजाफा किया जा सकता है। तो अपना ख्याल रखिएगा। उम्मीद है कि आपको मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। अल्लाह हाफिज़।